अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शिराज खान और मैं आपको वेलकम करता हूँ। यहाँ लंदन में सर्दी जो है वो बहुत ही ज़्यादा है और तवक्को यही की जा रही है कि नए साल की आमद के मौके पर अगले हफ्ते सर्दी भी ज़्यादा होगी और बर्फ़बारी का भी इम्कान है। नए साल की जब बात हो रही है तो मैं आपको दिली तौर पर नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को हमेशा सलामत रखे। अल्लाह ताला पाकिस्तान और अहल पाकिस्तान की खैर करे और आप जहाँ भी दुनिया में आबाद हैं आपके लिए इस साल में आसानियाँ अल्लाह ताला पैदा करे। आज ज़रा पाकिस्तान की सियासत से हटकर यहाँ यूके के मामलात में की बात करते हैं। और ये चूँकि यहाँ भी मुसलमानों से और तारकीन वतन से या पाकिस्तानियों के लिए हालात पहले जैसे बिल्कुल नहीं रहे। यहाँ भी नफ़रतें बढ़ रही हैं और मुसलमानों के ख़िलाफ़, तारकीन वतन के ख़िलाफ़ या यानी ख़ास तौर पर पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ हालात कोई इतने अच्छे नहीं रहे। यहाँ पर दो बड़ी पार्टियाँ थी, एक लेबर पार्टी हुआ करती थी जो इक़्तिदार में है इस वक्त, और एक कंजर्वेटिव पार्टी थी। वो रवायती तौर पर एक दूसरे के ख़िलाफ़ हमेशा इलेक्शन लड़ती थी और कभी लेबर पार्टी जीत जाती थी और कभी कंजर्वेटिव पार्टी जीत जाती थी। जिनके साथ हमारा रिश्ता जो तारकीन वतन है, मुसलमान है, वो अच्छा है। ज़्यादातर लोग लेबर पार्टी में हैं। हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी हैं, हमारे लोकल काउंसलर्स भी हैं, बहुत सारे लोग सियासत में भी हैं। लेकिन एक तीसरी पार्टी मार्ज़ वजूद में आई है और वो पार्टी है नाइजल फराज की, जिसे रिफॉर्म यूके पार्टी कहते हैं। आज मैं आपको कुछ बताना चाह रहा हूँ कि यूके में ये जो रिफॉर्म पार्टी है ये बड़ी उभरती हुई ताकत है, बड़ी बड़ी तेज़ी से फैल रही है। और इसका जो एजेंडा है, जो पॉलिसी है, जो मोटिव है, वो ये है कि मुसलमानों को टारगेट किया जाए, तारकीन वतन को टारगेट किया जाए। तो ये अमर बईद अज़ क़ियास नहीं कि ये आइंदा इलेक्शन में ये दोनों पार्टियों को बड़ा टफ टाइम दे और यूके की पार्लियामेंट के अंदर इनके मेंबरान ऑफ पार्लियामेंट की खासी तादाद जो है वो हो सकता है मुंतखब होकर सामने आ जाए या मुंतखब होकर ये रूलिंग पार्टी बन जाए। इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि बरतानिया की सियासत एक बार फिर इस मोड़ पर खड़ी है जहाँ नाकाम हुकूमती पॉलिसियों का मलबा तारकीन वतन के सर डालकर वोट बटोरने की कोशिश की जा रही है। इस वक्त रिफॉर्म यूके पार्टी इस गंदी सियासत की एक खुली और जाराना मिसाल बनकर तेज़ी से उभरती हुई हमारे सामने आई है। कि जमात बज़ाहिर खुद को सच बोलने वाली और आवाम की आवाज़ करार देने की दावेदार है, मगर हकीकत में इसका बयानिया खौफ, नफरत और कम्यूनिटीज़ को बायम तकसीम करने पर खड़ा नज़र आता है। ख़ास तौर पर मुसलमान और गैर यूरोपियन तारकीन वतन इस पार्टी की सियासत का सबसे आसान हदफ बन चुके हैं। रिफॉर्म पार्टी बार बार ये दावा करती है कि वो सिर्फ गैर कानूनी इमिग्रेंट्स के ख़िलाफ़ है, लेकिन अगर इसके रहनुमाओं की तकारीर, इसमें शामिल लोग, सोशल मीडिया मुहिमात और पॉलिसी दस्तावेज़ात का बगौर जायज़ा लिया जाए तो वाज़ह हो जाता है कि मसला महज गैर कानूनी हिजरत का नहीं है, बल्कि वो आबादी है जो रंग, मज़हब और सकाफ़त के लिहाज से मुख्तलिफ नज़र आती है। यही वजह है कि मुसलमानों का जिक्र बराह रास्त या बिलवास्ता बार बार इसके बयानिए में दोहराया जाता है। छोटी कश्तियों के ज़रिए बरतानिया आने वाले पनाह गज़ीनों को इस पार्टी ने एक कौमी ख़तरा बनाकर पेश किया है। इन्हें बरतानिया पर हमलावर, बोझ और सकाफती ख़तरा कहा जाता है, चूँकि इन में अक्सरियत मुस्लिम ममालिक से ताल्लुक़ रखती है, जहाँ जंग व जदल है, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ और गुरबत है। इसलिए ये तासर गहरा किया जाता है कि इस्लाम खुद बरतानवी माशरे के लिए मसला है। ये वो मकाम है जहाँ इमिग्रेशन पॉलिसी ख़त्म होकर इस्लामोफोबिया में बदल जाती है। पार्टी के कई रहनुमा इस बात पर जोर देते हैं कि मुसलमान बरतानवी अक़दार में ज़म नहीं हो पा रहे हैं। ये एक बहुत पुराना इल्ज़ाम है, मगर रिफॉर्म यूके ने इसे ज़्यादा बेबाकी से दोहराया है। शरीयत, हजाब, हलाल खुराक, मसाजिद, इस्लामी स्कूलों को बुनियाद बनाकर ये सब अवामल पार्टी के हामी हल्कों में ख़तरे की अलामत बना दिए गए हैं।
سوال یہ نہیں کہ یہ دعوے درست ہیں یا غلط ہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ پوری کمیونٹی کو ہی اجتماعی طور پر مشکوک بنا دیا گیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ برطانیہ کے بہت سے مسائل کی وجہ یا جڑ امیگریشن نہیں بلکہ دہائیوں پر محیط سیاسی ناکامیاں ہیں۔ ہاؤسنگ بحران اس لیے نہیں کہ تارکین وطن زیادہ ہیں بلکہ اس لیے کہ حکومتیں مناسب گھر بنانے میں ناکام رہی ہیں۔ NHS اس لیے دباؤ میں نہیں کہ باہر سے لوگ آگے ہیں بلکہ اس لیے ہے کہ فنڈنگ کم کی گئی ہے، عملہ نظر انداز ہوا ہے اور نظام کو نجی مفادات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ مگر ان تلخ حقائق کا سامنا کرنے کے بجائے ریفارم UK آسان راستہ اختیار کرتی ہے، الزام باہر سے آنے والوں پر ڈال دو۔ یہ سیاست نہ صرف غیر منصفانہ ہے بلکہ خطرناک بھی ہے۔ اس کے نتائج پہلے ہی برطانوی معاشرے میں نظر آ رہے ہیں۔ مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز جرائم میں اضافہ، مساجد پر حملے، حجاب پہننے والی خواتین کو ہراساں کرنا اور سوشل میڈیا پر زہر اگلتی مہم اسی فضا کی پیداوار ہے۔ ریفارم UK براہ راست ان عملوں کی ذمہ دار نہ سہی مگر اس کے بیانیے نے اس کے لیے زمین ضرور ہموار کی ہے۔ سب سے افسوسناک پہلو یہ ہے کہ مسلمان اور تارکین وطن اس بحث میں کمزور پوزیشن پر کھڑے نظر آتے ہیں۔ یا تو وہ خاموش رہتے ہیں یا دفاعی انداز میں رد عمل دیتے ہیں یا عدم توجہی روا رکھتے ہیں اور اس ملک کی سیاست سے لا تعلق رہتے ہیں۔ یہ حکمت عملی اب کافی نہیں رہی۔ ریفارم UK جیسی جماعتیں اسی خاموشی سے فائدہ اٹھا کر اپنے بیانیے کو عوامی سچ بنا دیتی ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ مسلمانوں اور تارکین وطن کو اس صورتحال میں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے سیاسی عمل سے لا تعلقی ختم کرنا ہوگی۔ ووٹ ڈالنا محض حق نہیں بلکہ ضرورت ہے۔ مقامی اور قومی انتخابات میں بھرپور شرکت کے بغیر ایسی جماعتوں کا راستہ روکنا ممکن نہیں رہا جو نفرت کی سیاست کرتی ہیں۔ دوسرا، مسلم کمیونٹی کو اپنی کہانی خود سنانی ہوگی۔ یہ بیانیہ کہ مسلمان بوجھ ہیں یا خطرہ تبھی ٹوٹے گا جب تعلیم، صحت، کاروبار اور سماجی خدمت میں مسلمانوں کے کردار کو منظم انداز میں سامنے لایا جائے گا۔ خاموش محنت کافی نہیں، اس کی آواز بھی ہونی چاہیے۔ تیسرا، اطاعت ناگزیر ہے۔ یہ مسئلہ صرف مسلمانوں کا نہیں بلکہ تمام تارکین وطن اور اقلیتی گروہوں کا ہے۔ سیاہ فام، ایشیائی، مشرقی یورپی اور دیگر کمیونٹیز اگر الگ الگ رہیں گی تو نفرت کی سیاست کامیاب ہوگی۔ مشترکہ پلیٹ فارم اور مشترکہ جدوجہد وقت کی اہم ضرورت ہے۔ چوتھا، نوجوان نسل کو سیاسی اور سماجی قیادت کے لیے تیار کرنا ہوگا۔ اگر فیصلہ ساز اداروں میں نمائندگی نہیں ہوگی تو فیصلے ہمیشہ دوسروں کے خلاف ہوں گے۔ کونسلز، اسکول بورڈز، ٹریڈ یونینز اور سیاسی جماعتوں میں شمولیت اب اختیار نہیں بلکہ ضرورت ہے۔ آخر میں خوف کے بیانیے کو خوف سے نہیں بلکہ اعتماد سے چیلنج کرنا ہوگا۔ ریفارم پارٹی جس برطانیہ کی بات کرتی ہے وہ یک رنگی اور ماضی کی طرف لوٹنے کا خواب ہے۔ اصل برطانیہ کثیر الثقافتی اور مسلسل بدلنے والا ملک ہے۔ مسلمانوں اور تارکین وطن کو اس حقیقت پر یقین رکھتے ہوئے اپنا مقام مضبوط کرنا ہوگا، ورنہ دوسرے ان کی شناخت، وفاداری اور مستقبل کا فیصلہ کرتے رہیں گے۔ یہ صرف ایک سیاسی بحث نہیں بلکہ برطانیہ میں بسنے والی لاکھوں اقلیتوں کے مستقبل کا سوال ہے جو اس ملک کی تعمیر و ترقی میں نمایاں خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ انہیں اس ملک کو اپنا اول ملک جان کر اپنا کردار پہلے سے زیادہ نمایاں بنانا ہوگا۔ یہ امر بعید از قیاس نہیں کہ اگر ریفارم پارٹی نے اپنا ایجنڈا اسی طرح آگے بڑھایا تو اگلا الیکشن جیت سکتی ہے، جس کا ایجنڈا بہت خطرناک ہے۔ اس کا سدباب کرنا ہوگا اور میدان عمل میں آنا ہوگا۔ بہت شکریہ۔